बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम सब पूरी कौम के साथ अपने रब ताला का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि जिसने आज अदालत उज़्मा के इस फैसले के नतीजे में पाकिस्तान के मुस्तक़बिल को महफूज किया, पाकिस्तान के आइन को महफूज किया, पाकिस्तान की पार्लियामेंट की जो सॉवरेनिटी है उसको दोबारा बहाल किया। और हम अदालत उज़्मा का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं इन नो अनसर्टन टर्म्स कि उन्होंने इस फैसले के नतीजे में माजी के तमाम नज़रिया ज़रूरत के फ़ैसलों को दफन कर दिया और आइंदा आने वाले वक्तों में क़यामत तक अब नज़रिया ज़रूरत का कोई सहारा नहीं ले सकेगा। ये ना किसी की हार है, ना ये किसी की जीत है। ये इंसाफ की जीत है, ये आइन की जीत है, ये पाकिस्तान की जीत है, ये 22 करोड़ आवाम की जीत है और ये अदलिया की जीत है जिन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ मेरिट को सामने रखकर और हालात को सामने रखकर ये फ़ैसला दिया। हम अदालत उज़्मा के बहुत शुक्रगुज़ार हैं और आज का दिन पाकिस्तान की तारीख़ में हमेशा के लिए एक सुनहरे हरूफ में याद रखा जाएगा। और इस बैटल में ये जो लीगल बैटल जो लड़ी गई है इसमें मैं समझता हूँ कि मुत्तहिदा ऑपोजिशन के तमाम पार्टीज़ के हेड्स, उनके कॉलीग्स, उनके साथियों ने और वो इत्तेहादी जिन्होंने हक सच की बात करने के लिए वो हमारे साथ आ मिले, वो इंडिपेंडेंट्स जो पार्लियामान में बतौर इंडिपेंडेंट के बैठे थे, उन्होंने हक गोई के लिए हमारा साथ दिया। और वो रेबल्स जिन्होंने अपने ज़मीर की आवाज़ पे उन्होंने सच को सच कहा और गलत को गलत कहा, हम उन सब का अपना फ़र्दन और इज्तिमान शुक्रिया अदा करते हैं। अब इंशाअल्लाह अगला मरहला अदालत उज़्मा के फ़ैसले के मुताबिक अब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अब दोबारा फील्ड में है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो हम अपनी इज्तिमाई क़ुव्वत के साथ अल्लाह ताला के फज़ल व करम से ये मरहला कामयाबी से तय करेंगे। उसके बाद दूसरा मरहला होगा, उसका भी अदालत उज़्मा ने अपने फ़ैसले में शॉर्ट ऑर्डर में लिख दिया है, वो लीडर ऑफ द हाउस के चुनाव का। वो भी इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल से हम उसको तय करेंगे और फिर हम सब मिल के मुशावरत के साथ इस मुल्क की जितनी भी हद्दुल मक़दूर खिदमत कर सकते हैं, गुरबत, बेरोज़गारी, तरक्की और खुशहाली के हवाले से, चाहे वो सूबा सिंध है, चाहे वो सूबा बलूचिस्तान है, चाहे वो सूबा KPK है या पंजाब है, और वो मिलियंस गरीब आवाम जिनको दवाई नहीं मिलती, जिनको एक वक्त की रोटी को तरसते हैं। मैं समझता हूँ कि अब ये हमारे कांधों पे ये बोझ आन पड़ा है और इंशाअल्लाह हम मिलकर जिस तरह ये मराहिल हमने तय किए हैं, इंशाअल्लाह उसको भी हम कामयाबी से तय करेंगे। हम सब अल्लाह ताला से दुआ गो हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं। सवाल में आ जाएंगे। मियां साहब, अगर पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ जो है वो ऐवान से मुस्ताफ़ी होती है तो इस सूरत में आप क्या करेंगे? और दूसरा, अगर सूबों में गवर्नर राज लगाने की कोशिश की जाती है तो उस पर आपका क्या रिएक्शन होगा? देखिए, दो बातें हैं। एक तो मैं ये कहना चाहता हूँ बहुत सद के दिल के साथ और बिल्कुल इन अ वेरी कैंडिड वे कि हमारी डिक्शनरी में लफ्ज़ विक्टिमाइजेशन नहीं है, यानी जो इंतकाम का लफ्ज़ हमारी डिक्शनरी में नहीं है। कानून इंसाफ अपना रास्ता अपनाएगा और ये ना गैब का इल्म हमें है, ना नैब का इल्म हमें है। अलबत्ता नैब न्याजी गठजोड़ को हम तोड़ के रहेंगे इंशाअल्लाह, जिसने पाकिस्तान को बेपनाह नुकसान पहुँचाया। दूसरी जो आपने सवाल किया उसका जवाब ये है कि
اگر پی ٹی آئی والے استعفیٰ دیتے ہیں تو یہ ان کی مرضی ہے، لیکن ہم انشاءاللہ اس ایوان کے جو سنہری روایات ہیں اس کے مطابق چلانے کے لیے حتی المقدور کوشش کریں گے، اینڈ پوری کوشش کریں گے کہ ہم سب کو ساتھ لے کے چلیں۔ سوال آ جائے گا، ان سے سوال کریں۔ سما ٹی وی سے میں سوال یہ کرنا چاہوں گا کہ کیا آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ آپ کی وزارت وزیر اعظم بننے میں کوئی رکاوٹ باقی ہے، اور اگر جب یہ آپ وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو عمران خان صاحب کو دعوت دیں گے بطور اپوزیشن لیڈر کے جو اصلاحات کرنی ہے ان کو ساتھ لے کے چلا جائے؟ گزارش یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ میں ان تمام اکابرین کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھ ناچیز کو نامزد کیا۔ میں اپنے قائد میاں نواز شریف صاحب کا بہت شکر گزار ہوں، اپنی پارٹی کا۔ تو یہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ چاہے گا تو یہ مرحلہ طے ہو جائے گا۔ رہی بات کہ کوئی رکاوٹ ہے تو جادو ٹونا تو حرام ہے بالکل، اور وہ ہر حوالے سے حرام ہے۔ تو اس لیے ویسے بھی اگر کوئی جعلی جادو ٹونا تھا وہ یہاں سے پاکستان چھوڑ کے ویسے بھاگ رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ بھی قدرت کا نظام ہے۔ یہ بات آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے کہ ہم ریفارمز کے لیے پارلیمان میں تمام پارٹیوں سے رجوع کریں گے، تاکہ ملک کو یہ احساس ہو کہ اس میں سب کی جو آواز شامل ہے۔ بلاول صاحب سوال کریں، ان سے سوال کریں۔ بلاول صاحب سوال کریں۔ میں سمجھتا ہوں آج کی یہ شب شکر کا تقاضا رکھتی ہے، اور شکر اس بات کا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر اور ہماری قوم پر اپنی نظام انصاف اور عدالتوں پر ہمارا اعتماد اور یقین بڑھایا ہے۔ یہ ایک تاریخی فیصلہ تھا جس نے پاکستان کی جمہوریت کو، پاکستان کے ایوان کو، اس پورے نظام کو، معیشت و معاشرت سب کے حق میں یہ فیصلہ گیا ہے۔ میں امید رکھتا ہوں کہ نئی آنے والی قیادت ایک ایسا پاکستان دے گی جس میں پاکستان کی تمام لوگوں کو، تمام زبان بولنے والے، تمام علاقوں میں رہنے والوں کو برابر کا وفادار اور برابر کا حقدار سمجھا جائے گا انشاءاللہ۔ اور بار کونسل کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ صحیح وقت میں سچ کے ساتھ کھڑے رہی، اور میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہمیں موقع دیا کہ تاریخ کے صحیح وقت میں ہم تاریخ کے صحیح سمت میں کھڑے تھے۔ ہم ایک منٹ، تمام لائرز، تمام پارٹیز کے لائر جو ہیں، پی ایم ایل این کے، پیپلز پارٹی کے، جے یو آئی کے، بی این پی مینگل کے، اے این پی کے، اور درجہ بدرجہ جتنے بھی ہمارے اتحادی ہیں ان کے لائرز نے جس انتھک محنت سے کام کیا اور شاندار دلائل دیے ہیں، ہم سب ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ان کا میں سمجھتا ہوں کہ اس بیٹل کو جیتنے میں بڑا ہاتھ ہے۔ میں شہباز شریف صاحب متحدہ اپوزیشن کی طرف سے اور پورا پاکستان کو ایک بار پھر مبارکباد دینا چاہ رہا ہوں، اور جیسے ہمارا قائد حزب اختلاف اور جلد انشاءاللہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کہا کہ یہ جیت ہمارا جیت نہیں ہے، نہ کسی ایک آدمی کا شکست ہے، یہ پاکستان کی آئین کا جیت ہے، یہ پاکستان کی جیت ہے، یہ جمہوریت کی جیت ہے، اور اس جیت کی وجہ سے انشاءاللہ تعالی ہم جمہوریت کے بحالی کی طرف بڑھیں گے، ہم میڈیا کی آزادی کو بحال کریں گے، ہم پاکستان کے عوام کو ان کا اپنا معاشی حقوق دلوائیں گے، اور مل کے ایک ایسا الیکٹورل ریفارمز لے کر آئیں گے تاکہ جب ہم الیکشنز کی طرف جاتے ہیں تو وہ صاف شفاف الیکشنز ہو، اور عوام کے منتخب نمائندے جن کے پاس عوام کے مینڈیٹ ہو وہ عوام کے مسائل کا حل نکالیں۔ یہ بتائیے گا کہ یہاں کا تو آپ نے بتا دیا، صبح پنجاب داور صاحب بولنا نہیں، آپ کو جانا پڑے گا، بس یہاں سے ہوتا ہے آواز سے ٹھیک ہے، بس بہت ہماری آواز نکلتی ہے خیر۔ میں سب سے پہلے تو سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں آج جو تاریخی فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے، اور 3 تاریخ کو بے شک جو ہوا وہ پارلیمنٹ پہ حملہ تھا، وہ جمہوریت پہ حملہ تھا، وہ پاکستان کے آئین پہ حملہ تھا، وہ وفاقی پارلیمانی جمہوری نظام پہ حملہ تھا، اور آج سپریم کورٹ نے جو فیصلہ، جو تاریخی فیصلہ دیا ہے،
اور اس رولنگ کو اور جتنے بھی ان کے اقدامات تھے ان کو نل اینڈ وائڈ قرار دیا گیا ہے، ان کو رد قرار دیا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ جس نیریٹو کے بنیاد پر انہوں نے وہ فیصلہ، وہ رولنگ دی تھی، اس نیریٹو کو بھی ایک طریقے سے سپریم کورٹ نے رد کر دیا ہے۔ تو میں سب کو مبارکباد بھی دیتا ہوں، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ بات بھی یہاں پر رکھوں گا ضرور کہ اب اصل مرحلہ، ہمارا اصل امتحان اب اس کے بعد آئے گا، کیونکہ جو ریسپانسبلٹی، مسائل جس لیول تک ہمارے پہنچ گئے ہیں، ایکشن ان ایڈ آف سول پاور ہے، ملٹرائزیشن ہے، یہاں پر پختونخوا، بلوچستان اور کراچی اور باقی علاقوں میں جو مسنگ پرسنس کے مسائل ہیں، ان سب مسائل کو اب حل کرنا ہوگا، اور ان کے حل کرنے کی رسپانسبلٹی اب ہمارے اوپر آتی ہے، اور ہم سب قائدین کے اوپر آتی ہے۔ تو قوم جو توقعات رکھتی ہے، امید ہے کہ ہم ہماری قیادت، اپوزیشن کی جو قیادت ہے، وہ اس پر آنے والے وقت میں پورا اترے گی۔ بہت شکریہ۔ جی مولانا اسد صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے تو پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج سپریم کورٹ نے آئین کو اس کا حق واپس دلایا ہے، اور وہ آئین جو پاکستان کے اندر رہنے والے تمام نظریات کے حامل اداروں کی، پارٹیوں کے حقوق کا تحفظ کرتا ہے، چاہے وہ قوم پرست ہوں، چاہے وہ مذہبی ہوں، چاہے وہ سیکولر ہوں، لبرل ہوں۔ ہم اس آئین کی بحالی چاہتے ہیں جو تمام پاکستان میں رہنے والوں کے حقوق کا تحفظ کرتی ہے، اور انسانی حقوق کا تحفظ، معاشی حقوق کا تحفظ، جمہوری حقوق کا تحفظ، اس کے لیے ہم نے جدوجہد کی ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ تمام نظریات کی حامل یہ تنظیمیں مسلسل جدوجہد کر رہی تھی، اپنی ذات پر تنقید برداشت کی ہے، اپنی پارٹیز پر تنقید برداشت کی ہے، لیکن اس کے ساتھ عزم مصمم لے کر ہم میدان عمل میں رہے ہیں۔ آج جس طرح شہباز شریف صاحب نے اس بات کا اظہار کیا، اور بلاول صاحب نے اس کا اعادہ کیا کہ یہ کسی فرد کی، کسی تنظیم کی کامیابی نہیں اور کسی کی ناکامی نہیں، بلکہ آئین کی فتح ہے، پاکستان کی فتح ہے، پوری قوم کی فتح ہے۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہم اس بنیاد پر کہ ہماری کسی تنظیم کے ساتھ لگتی نہیں ہے یا ہم ان سے نفرت کرتے ہیں، آج پوری قومی قیادت اس پریس کانفرنس کے ذریعے ان کو دعوت دیتے ہیں کہ آئیں، ہمیں مل کر اس قوم کی وحدت کو یقینی بنانا ہے۔ پاکستانی قوم مسلسل کئی سالوں سے منتشر ہو رہی ہے، منتشر کیا جا رہا ہے۔ ہم نے تمام قوم کو منتشر ہونے سے بچانا ہے۔ اس آئین کے نیچے ان کو ایک وحدت کر کے اس وحدت کو پاکستان کے لیے، اسلام کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے استعمال کرنا ہے۔ میں یہی جذبات رکھتا ہوں، اور اپنے تمام اکابرین سے کہ جنہوں نے یہ جدوجہد کی ہے، انشاءاللہ وہ پاکستان کی سلامتی اور بقا کے لیے اس کو استعمال کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو جس طرح اپوزیشن لیڈر نے آج شروعات میں کہا کہ یہ کسی کی آج ہار یا جیت کا مسئلہ نہیں ہے، میں اسی بات کو دہراؤں گا، اور آج میرے خیال سے اسی بات کو بار بار دہرانے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ اس وقت پاکستان کو اتفاق اور اتحاد کی ضرورت ہے۔ بدقسمتی سے چند نادان دوستوں کے مشورے سے آج سے چند دن پہلے آئین پر اور پارلیمان پر حملہ کیا گیا، اور پارلیمان کا مسئلہ عدالت میں چلا گیا۔ عدالت نے آج ایک تاریخی فیصلے کے ذریعے ہمیشہ کے لیے نظری ضرورت کو دفن کر دیا، اور عدالتی فیصلے سے آج جمہوریت مزید مضبوط ہوئی ہے، اور پاکستان میں آئین کی حکمرانی کے لیے راہ ہموار ہوئی ہے۔ میرے خیال سے اس کے بعد کا مرحلہ شاید نہایت ہی اہم ہے، جہاں پر ہم سب نے مل کر پاکستان کے مسائل کا حل ڈھونڈنا ہے، پاکستان کے مسائل کو ہم نے حل کرنا ہے، اور اس کے لیے سب نے اپنی سیاسی نظریات سے تھوڑا اوپر اٹھنا ہوگا،
अपने अपने सियासी नज़रियात और वाबस्तगियों से बाला तर होकर मुल्क का सोचना होगा, पाकिस्तान का सोचना होगा, अपनी कौम का सोचना होगा। और मैं बेशक इस से मुत्तफिक हूँ कि अब तलखियों की गुंजाइश नहीं है। उस तरफ भी जो लोग हैं, उस तरफ भी जो साथी हैं जिन्होंने बदकिस्मती से हमें शायद मुल्क दुश्मन और गद्दार समझा, लेकिन हम ना उनको मुल्क दुश्मन समझते हैं, ना हम गद्दार समझते हैं, हम उनको भी पाकिस्तानी समझते हैं। और आज यही अपील इनसे होगी कि उन तलखियों को बुलाकर आए, मिलकर पाकिस्तान की खिदमत करें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अल्लाह का शुक्रगुज़ार हूँ कि अल्लाह ने पाकिस्तान को एक सख्त मराइल से हमकिनार किया। और जैसे मेरे साथियों ने किया कि हमारा इरादा इंतकाम का नहीं है। हम यहाँ पे ये जो इकट्ठे हुए हैं एक ही नज़रिए पे हैं कि पाकिस्तान की खिदमत करनी है। 22 करोड़ आवाम को जो उन पे मुश्किलात हैं, जो मुसीबतें हैं, एक रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारना उनके लिए मुश्किल हो गई है। हमने उससे उनको निकालना है। इस मुल्क को एक ऐसी पहचान देनी है कि ये अवाम खिदमत मुल्क है, वेलफेयर स्टेट है। और मैं अपने PTI के भाइयों को भी अर्ज़ करता हूँ कि तलखियों को दूर करें, मिल के बैठें हमारे साथ। जैसे हमारे अपना कायद ने लीडर ऑफ द हाउस इंशाल्लाह होंगे। आसिफ साहब ने भी कहा कि हमारा इंतकाम का कोई इरादा नहीं है, नाम इस बुनियाद पे जुड़े हैं। और हमें भी अल्लाह तौफीक दे कि हम इस पे पूरा उतरें, खिदमत करें। और दूसरा, मैं सारे साथियों का शुक्रगुज़ार हूँ, लॉयर्स का, अपने मेंबर्स का, और ख़ास करके मीडिया का, क्योंकि मीडिया ने इस दफ़ा पूरी जमहूरियत दिखाई है। और जैसे दिन रात वो जागते रहें और हमें रिपोर्ट देते रहें, मैं उनका भी मशकूर हूँ। शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं तमाम कायदीन को, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ और बिलखुसूस उन पॉलिटिकल पार्टीज़ के वर्कर्स को मुबारकबाद दूंगा जो आज तारीख़ी दिन हम में नसीब हुआ है। मैं समझता हूँ मज़लूम और महकूमों के लिए आज का ये तारीख़ी दिन या तारीख़ी फ़ैसला एक हल्की सी हमें उम्मीद की एक किरण नज़र आ रही है। और यही उम्मीद रखते हैं कि ये किरण जो है आइंदा आने वाले दिनों में एक रोशनी में तब्दील होगी। और ये ना कि सिर्फ़ एक सूबे, एक ज़बान, बल्कि मुल्क भर में जहाँ मज़लूम और महकूम नाइंसाफ़ी के अंधेरों में जिनको धकेल दिया गया है, जिनके बच्चे आज दिन तक उन काल कोठरियों में, अंधेरों में हैं, उनके लिए एक रोशनी की एक नवीद साबित होगी। और इसके साथ साथ मैं मीडिया का शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने इस दौर में, हालांकि एक महीने का अरसा था जिसमें मीडिया भी 24 आवर्स जो है ना वो अपनी रिपोर्टिंग करता रहता था, और इस तरह पॉलिटिकल पार्टी के जो अकाबरीन पे, लेकिन इसके आगे जो हमारे लिए जो मराइल आएंगे वो बहुत सख्त तरीन होंगे। और आज हमने ये तय कर लिया है कि उन मराइल का भी हम बड़ी खुश असलूबी से जो उसका मुकाबला करेंगे। खुदावंद ताला से यही दुआ करेंगे कि उन मराइल को कामयाबी करने में हमारी मददगार साबित हो। बड़ी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ही अदालती फ़ैसले ने पूरे मुल्क में ये साबित किया है कि अदालतें आज़ाद हैं और अदालतों ने तारीख़ रकम की है। इसके अलावा आप ये जानते हैं कि इमरान खान की हुकूमत ने जो लोगों से वादे किए, जो तब्दीली की बात थी, वो महज सिर्फ बातें थी, बातों के अलावा कुछ नहीं कर सके। और कहा कि हर किसी पे करप्शन के इल्ज़ामात उठाए, इसके अलावा कुछ नहीं कर सके। और जहाँ तक बलूचिस्तान में, सिंध में, KPK में जहाँ तक मिसिंग पर्सनस का इशू है, वहाँ इंटरनली डिस्प्लेस्ड लोग हैं, उनकी बेशतर लिस्ट मेरे पास आज भी मौजूद है। और इंशाअल्लाह ताला जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के मरले से गुजरेंगे, जैसी आज की मौजूदा अपोजिशन वो डॉक्यूमेंट्स मांगेगी तो मैं डॉक्यूमेंट्स दूंगा। और वहाँ के लोग ये चाहते हैं कि उनकी जल्द उनके इलाकों में वापसी हो, जिनके प्यारे लापता हैं वो अपने घरों को जा सकें। हमारे पास तमाम डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं। हम शहबाज शरीफ साहब से भी और तमाम लीडर साहिबान से शेयर करेंगे। और इंशाअल्लाह जल्द उम्मीद रखते हैं आने वाले वक्त के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से
कि जल्द वो कौम को इस पे खुशखबरी देंगे। मैं दो बातें कर लूँ जी। एक तो आपका मीडिया का मुकर्रर शुक्रिया कि आपने इस तमाम मराइल में आपने एक ट्रांसपेरेंट तरीके से आपने हक़ाइक़ पूरी कौम को के सामने लेके आए। जो मराइल थे, जो मुश्किलात थी, जो चैलेंजेस थे, सब आपने अच्छी तरह कवर किए। हम आपके शुक्रगुज़ार हैं। इसके अलावा मैं पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल का बेहद शुक्रगुज़ार हूँ। उन्होंने जनाब एहसन बून साहब ने, उनकी टीम ने पाकिस्तान की आवाम के हकूक़ के लिए बहुत शानदार तरीके से और बड़ी यकसुई से इसमें हिस्सा लिया और आवाम की आवाज़ वो उन्होंने पहुँचाई अदालत उज़्मा में। हम उनका बहुत शुक्रगुज़ार हैं। उसके अलावा बलूचिस्तान में लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन का ऐलान कर दिया गया है। अब बलूचिस्तान के जो ज़ुमा यहाँ मौजूद हैं पार्लियामान में, वो मसरूफ़ हैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, स्पीकर के और दूसरे तमाम मराइल। तो मेरी इलेक्शन कमीशन से गुजारिश होगी कि इन इलेक्शन को जो 10 तारीख को होने जा रहे हैं, इनको मेहरबानी करके ज़्यादा नहीं तो 15-20 दिन के लिए, 25 दिन के लिए मौखर कर दें, ताकि पार्लियामेंट में बलूचिस्तान की पार्टीज़, उनके ज़ुमा अपना जो आइनी किरदार जो है वो कर सकें। आपका